अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज का हमारा सबक है तख्ती नंबर 14 राय साकिना व मुशद्ददा की पहचान। दोस्तों, मैं आज कुछ दिनों से बराबर वीडियो को अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरे यहाँ लाइट की बहुत प्रॉब्लम चल रही है और कुछ बहुत ज़्यादा काम भी आ चुके हैं। इस वजह से मैं अपना वीडियो रोज़ अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। इंशाअल्लाह अब से रोज़ाना वीडियो को अपलोड किया जाएगा। तो आइए देखते हैं आज का सबक। आज का सबक है राय साकिना व मुशद्ददा, यानी रा साकिन और रा मुशद्दद यानी तशदीद के बारे में जानेंगे। जज़म वाली रा को राय साकिना कहते हैं, यानी यहाँ पर रा लिखा हुआ है, रा के ऊपर जज़म है तो जज़म वाली रा को राय साकिना कहते हैं और तशदीद वाली रा को राय मुशद्ददा कहते हैं। राय मुशद्ददा, यहाँ पर देखिए तशदीद है रा के ऊपर, इसको राय मुशद्ददा कहते हैं। ये दो चीज़ें आप लोग पहले समझ लीजिए कि जज़म वाली रा को राय साकिना कहते हैं और तशदीद वाली रा को राय मुशद्ददा कहते हैं। रा पर ज़बर या पेश हो तो रा पुर होगी। रा पर मैंने हमेशा आपको बताया कि रा हमेशा पुर होता है, ज़बर या पेश हो तो आइए सबसे पहले इस कायदे को समझ लेते हैं। ये कायदा मैंने आपके लिए बनाया ताकि आपको आसानी के साथ समझ में आ जाए। अब यहाँ पर देख लीजिए, पुर पढ़ी जाने वाले लफ्ज़, पुर पढ़े यानी मोटा पढ़ना है। रा पे ज़बर हो, रा पे पेश हो, रा के ऊपर दो ज़बर हो, रा के ऊपर दो पेश हो, या राय साकिना के पहले वाले हर्फ पर ज़बर हो। अब यहाँ पर मैंने हमज़ा लिख दिया है, लेकिन यहाँ पर कोई भी लफ्ज़ हो, हमज़ा बा ता सा, कोई भी लफ्ज़ हो, उसके पहले यानी रा साकिन हो, रा साकिन के पहले कोई लफ्ज़ हो, उस पर ज़बर हो, तब भी राय साकिना को मोटा पढ़ना है, पुर पढ़ना है। और उसके पहले यहाँ पर देखिए राय साकिना से पहले पेश हो कोई लफ्ज़ पर, फिर भी उसको मोटा पढ़ना है। रा पर भी, रा पर अगर कोई ज़बर या पेश हो, दो ज़बर या दो पेश हो, उसको मोटा पढ़ना है, पुर पढ़ना है। और पुर कैसे पढ़ेंगे इसको भी देख लीजिए। और दूसरी बात, ये तो राय साकिना के बारे में हो गया। अब राय मुशद्ददा के बारे में भी देख लीजिए। यहाँ पर देखो राय मुशद्ददा यानी रा पर तशदीद है, यानी राय मुशद्ददा पर ज़बर हो, राय मुशद्ददा पर पेश हो, फिर भी पुर पढ़ना है, मोटा पढ़ना है। राय मुशद्ददा पर दो ज़बर हो या रा पर दो पेश हो, राय मुशद्ददा पर, फिर भी इसको पुर पढ़ना है, मोटा पढ़ना है। और इसको इस तरीके से पढ़ना है। रा की मोटा कैसे पढ़ेंगे, यानी होंठ गोल हो जाएंगे, रा को तभी मोटा पढ़ेंगे। अब आइए देखते हैं रा को पुर पढ़ने वाले अल्फाज, उसके बाद फिर आगे के सबक को समझाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैंने बताया था कि रा पर साकिन हो, उसके पहले कोई लफ्ज़ हो, उस पर क्या हो, ज़बर या पेश हो, तो रा को मोटा पढ़ना है, पुर पढ़ना है। तो अब आइए इसके सबक को पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा रा ज़बर और रा पे होंठ गोल हो जाएंगे तो रा पुर अदा आसानी के साथ हो जाएगा। हमज़ा रा ज़बर और सीन लाम ज़बर सल, और सल, नून अलिफ ज़बर ना, और सलना, और सलना। इसको अरसलना नहीं पढ़ना है, बल्कि रा को मोटा पढ़ना है। और सलना, क़ाफ रा पेश कुर, और हमज़ा खड़ा ज़बर और आ, नून दो पेश नून, और आनुन, या गैन ज़बर यग, रा पेश गुर, यग़ुर, काफ ज़बर का, यग़ुर का, रा पेश रू, बा ज़बर बा, रुबा, मीम अलिफ ज़बर मा, रुबमा, रुबमा,
बाद देहाती इलाकों में यानी छोटे छोटे मदारिसों में यहाँ पर बा को ज़्यादा खींच देते हैं बच्चे। मैंने अक्सरियत ये चीज़ सुनी है, अक्सरियत से ये चीज़ें बच्चे गलती कर देते हैं। इस पर ध्यान से पढ़ना चाहिए। रुबामा पढ़ देते हैं, बल्कि उसको क्या पढ़ना, रुबमा, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ज़बर है बा पे, तो बा को जल्दी पढ़ना है। रुबमा, और रा को मोटा पढ़ना है क्योंकि रा पर पेश है। रा ज़बर रा, हमज़ा वाव पेश ऊ, रऊ, फादो पेश फुन, रऊफुन, रऊफुन, मीम सीन पेश मुस, ता ज़बर ता, मुस्ता, क़ाफ रा ज़ेर क़िर, मुस्तक़िर, रा दो पेश गुन, मुस्तक़िरुन। अब यहाँ पर देखिए मैंने क्या बताया था, रा पर क्या हो, रा मुशद्ददा पर दो पेश हो तो रा को मोटा पढ़ा जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर सवाल ये खड़ा हो रहा है कि रा के पहले ज़ेर है। मैंने क्या बताया था, रा के पहले ज़बर या पेश हो तो रा को मोटा पढ़ना है। लेकिन अब यहाँ पर रा मुशद्ददा के पहले क्या है, क़ाफ पर ज़ेर है, लेकिन फिर भी मोटा पढ़ा जा रहा है। अब यहाँ पर सवाल यह है, तो इसको आसानी के साथ समझने के लिए मैंने आपको यहाँ पर पहले से लिख के बता दिया है। तो यहाँ पर देखिए रा के बारे में, रा के शर्तों को पहले समझ लेंगे अच्छी तरीके से। आपने पूर्ण लफ्ज़ के लिए पढ़ लिया था, अब बारीक किस तरीके से पढ़ेंगे। बारीक पढ़ने के लिए रा पे क्या होगा, रा के नीचे ज़ेर हो, रा पर क्या हो, ज़ेर हो तो बारीक पढ़ा जाएगा। दो ज़ेर हो रा पर तो भी बारीक पढ़ा जाएगा। रा मुशद्ददा पर ज़ेर हो फिर भी बारीक पढ़ा जाएगा। रा मुशद्ददा पर दो ज़ेर हो फिर भी बारीक पढ़ा जाएगा। रा साकिना हो उसके पहले कोई लफ्ज़ हो, उस लफ्ज़ पर क्या हो, ज़ेर हो, तो फिर भी रा साकिना या रा मुशद्ददा को बारीक पढ़ना है। अब यहाँ पर देख लीजिए, रा साकिना या रा मुशद्ददा के पहले ज़ेर हो तो उसको मोटा या पुर पढ़ने के लिए तीन शर्तें हैं। क्या तीन शर्तें हैं, यहाँ पर देखो तीन शर्तें हैं। यानी रा साकिना के पहले कोई लफ्ज़ हो उस पर क्या हो, ज़ेर हो, तो उसको पुर पढ़े। उसको पुर पढ़ने के लिए तीन शर्तें हैं। अगर ये तीन शर्तें पाई जाती हैं तो पुर पढ़ा जाएगा। रा साकिना के पहले ज़ेर को, या रा के पहले ज़ेर हो, या रा मुशद्ददा के पहले ज़ेर हो, तो उसको क्या करेंगे, इन तीन शर्त, ये तीन शर्तें अगर पाई जाएगी तो उसको पुर पढ़ना होगा। अगर ये तीन शर्तें नहीं पाई गई तो बारीक पढ़ना होगा। अब यहाँ पर देख लीजिए पहली शर्त, सबसे पहली शर्त क्या है कि यहाँ पर देखिए रा हो, रा के ऊपर जज़म है या साकिन जिसको कहते हैं, उसके पहले कोई लफ्ज़, मैं तो यहाँ पर हमज़ा या अलिफ लिख दिया हूँ, कोई भी लफ्ज़ हो उसके नीचे क्या हो, ज़ेर हो, तो उसको क्या करना है, पुर पढ़ना है। लेकिन उसकी शर्तें क्या है, पहली शर्त क्या है, हुरूफ मुस्तालिया। अब हुरूफ मुस्तालिया क्या है इसके बारे में देखते हैं। हुरूफ मुस्तालिया 7 है। हुरूफ मुस्तालिया में से कोई भी लफ्ज़ रा साकिना के पहले ज़ेर हो या रा मुशद्ददा के पहले ज़ेर हो, तो रा के बाद अगर हुरूफ मुस्तालिया में से कोई भी हर्फ आ जाते हैं तो उसको मोटा पढ़ना है, इसको पुर पढ़ना है। तो देखिए हुरूफ मुस्तालिया, हुरूफ मुस्तालिया क्या है इसके बारे में समझ लेते हैं। हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं। कितने हैं, 7 है। ख़ा, साद, बाद, गैन, क़ाफ, बा और ज़ा। कौन कौन से, ख़ा, स्वाद, बाद, गैन, क़ाफ, ता और ज़ा। तो अब इसको ये लफ्ज़ अगर आ जाए रा के बाद, किसके बाद, रा के बाद और उसके पहले ज़ेर हो, तो उन तमाम लफ्ज़ों को जो हुरूफ मुस्तालिया के पहले आए रा पे ज़ेर या रा मुशद्ददा पर ज़ेर हो, तो उसको मोटा पढ़ना है, उसको पुर पढ़ना है। जैसे मिसाल के तौर पर क्या है, फ़िरक़तुन, फ़िरक़तुन, यहाँ पर देखिए राय साकिना है, राय साकिने के पहले क्या है, ज़ेर है, उसके बाद क्या है यहाँ पर क़ाफ है, यानी ये हुरूफ मुस्तालिया में से आता है क़ाफ, इसलिए रा को मोटा पढ़ना है, पुर पढ़ना है। किस शर्त पर, यहाँ पर हुरूफ मुस्तालिया आ गया, फ़िरक़तुन पर, फ़िरक़तुन रा पर होंठ गोल हो जाएंगे। यहाँ पर देख लीजिए ज़ेर
دیا ہوا ہے۔ تو یہاں پر دیکھ لیے میں نے کیا بتایا تھا کہ اگر را رائے ساکنہ ہو یا رائے مشددہ پر زبر یا پیش ہو تبھی پر پڑھنا ہے، لیکن 3 ایسی شرطیں ہیں کہ اگر زیر آ جائے، کیا آ جائے؟ زیر آ جائے رائے ساکنہ یا رائے مشددہ کے پہلے تو اس کو پر پڑھنا ہے۔ پہلی شرط کیا ہے کہ حروف مستعلیہ میں سے کوئی بھی لفظ رائے ساکنہ یا رائے مشددہ کے بعد آویں تو اس کو کیا پڑھنا ہے؟ پر پڑھنا، جیسے فیغقتن، فیغقتن۔ اب ایسے ہی دوسری مثال لے لیجئے، مرصادن، مرصادن، مرصادن۔ یہاں پر دیکھ لیجئے یہ میم ہے، میم پر کیا ہے؟ زیر ہے، اس کے بعد کیا ہے؟ رائے ساکنہ ہے، رائے ساکنہ پہلے کیا ہے؟ زیر ہے، اس کے بعد کیا ہے؟ سواد، سواد ہمارا حروف مستعلیہ ہے، اس لیے ہم اس کو پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، مرصادن۔ یہ پہلی کنڈیشن ہو گئی کہ حروف مستعلیہ میں سے کوئی بھی لفظ رائے ساکنہ یا رائے مشددہ کے بعد آ جائے اور رائے ساکنہ سے پہلے زیر ہو تو اس کو کیا کریں گے؟ موٹا پڑھیں گے، پر پڑھیں گے۔ اب اسی طریقے سے ہماری تیسری شرط کو دیکھ لیجئے۔ ہماری تیسری شرط یہ ہے کہ دوسری شرط یہ ہے کہ دیکھیے یہاں پر لکھا ہوا ہے رب ارجعونی، رب ارجعونی۔ یہاں پر رائے ساکنہ ہے، رائے ساکنہ کے پہلے الف ہے، اس کے پہلے کیا ہے؟ با ہے، با پہ کیا ہے؟ زیر ہے، یہاں پر زیر آیا۔ میں نے کیا بتایا تھا آپ کو؟ رائے ساکنہ یا رائے مشددہ کے پہلے زیر آ جائے تو را کو باریک پڑھنا ہے، لیکن یہاں پر بھی را کو موٹا پڑھنا ہے۔ دوسری شرط کیا ہے کہ یہاں پر موٹا پڑھنا ہے، کیوں؟ کیونکہ ان دونوں کے بیچ میں را اور با کے بیچ میں الف دیوار بن کر کھڑا ہو گیا ہے۔ اب یہ دونوں الفاظ الگ الگ ہو چکے ہیں، جیسے ربی ارجعونی، ارجعونی، تو یہاں پر کیا آیا؟ با پہ الگ ہو گئے اور را پہ الگ ہو گئے، یعنی الف بیچ میں آ گیا ہے۔ یہ دونوں الفاظ الگ الگ ہو چکے ہیں، دونوں حروف الگ الگ ہو چکے ہیں۔ تو یہاں پر با پہ زیر ہے اور اس کے بیچ میں کیا ہے؟ بعد میں الف ہے اور را الگ ہو گیا۔ اب اس کو جیعونی تو نہیں پڑھ سکتے، را کو بھی نہیں چھوڑ سکتے، اس لیے یہاں پر کیا ہے؟ زیر ہے، تو زیر کو کیا کریں گے؟ را سے ملا دیں گے، تو رائے ساکنہ جو ہے پر پڑھا جائے گا، رب ارجعونی۔ اب ہماری تیسری کنڈیشن کے بارے میں دیکھ لیجیے، تیسری شرط کیا ہے؟ لکھا ہوا ہے یہاں پر ارجعی۔ اب یہاں پر بھی دیکھ لیجیے، ہمارا را ساکنہ ہے، اس کے پہلے حمزہ ہے، حمزہ پر کیا ہے؟ زیر ہے، الف پر کیا ہے؟ زیر ہے، زیر پڑ جائے گی تو یہ حمزہ بن جائے گا۔ اس کی بات دیکھ لو، رائے ساکنہ سے پہلے زیر عارضی ہو، یعنی یہ زیر جو ہے پہلے سے نہ تھا، اس کو بعد میں لایا گیا، زیر عارضی ہو، اصلی نہ ہو، وقت ضرورت زیر لگا لیا، یعنی اس پر وقت پڑی، اس کی ضرورت پڑی تو ہم نے یہاں پر زیر کو لگا لیا اور پڑھ لیا، زیر لگا کر اس کو پڑھ لیا۔ تو جیسے ارجعی، پہلے یہاں پر کیا تھا؟ آپ نے پڑھا ہوگا ارجعی، آپ یہاں پر میں نے زیر لگا لیا، یہاں پر پہلے زیر نہیں تھا، ایسے ہی صرف الف لکھا ہوا تھا، اس کے بعد کیا ہے؟ را پر کیا تھا؟ ساکن تھا، رائے ساکنہ تھا، اس کے بعد کیا تھا؟ جیم، جیم پر زیر تھا، اس لیے یہاں پر زیر ہے تو اس لیے الف پر بھی میں نے زیر لگا لی، زیر عارضی اس کو بولتے ہیں، کیا بولتے ہیں؟ زیر عارضی، وقت ضرورت اس کو میں نے لگا لیا، اسی کو زیر عارضی بولتے ہیں۔ اس لیے جب یہاں پر زیر عارضی لگ جائے گا تو اس کو را کو پر پڑھنا پڑے گا، را موٹا پڑ جائے گا، ارجعی، ارجعی۔ اب آپ یہاں پر دیکھ لیجیے ایک گولا بنا ہوا ہے، جہاں پر بھی الف نہیں ہوگا، الف پر زیر نہیں ہوگا، اور را کو جہاں پر بھی عارضی، زیر عارضی یا پیش عارضی، یہاں پر پیش عارضی کی بات نہیں ہو رہی ہے، صرف زیر کے بارے میں بات ہو رہی ہے، را کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ تو را یہاں پر کیونکہ جیم ہے، جیم پر زیر ہے، اسی لیے الف پر بھی ہم نے زیر لگا دیتے، یہاں پر کیا بن جائے گا؟ زیر لگ جائے گا، آٹومیٹک سے ہی زیر عارضی بن جائے گا۔ تو یہاں پر یہ زیر عارضی بن گیا، اس لیے اس کو موٹا پڑھیں گے۔ یہ تینوں شرط کنڈیشن آپ کو امید ہے کہ سمجھ میں آ گئے ہوگی۔ اب آئیے اپنے سبق کی طرف چلتے ہیں۔ تو ہمارے سبق کو دیکھیے آپ، یہاں پر ہم نے اس کے بارے میں پڑھا تھا، میم سین پیش مستا زبرتا مستا قاف را زیر قر مستقر را دو پیش رن مستقر
میم را زبر مر را زبر را مر تا دو زبر تن مرتن. اب یہاں پر دیکھ لیجیے رائے مشدد ہے، اس کے پہلے زبر ہے اور رائے مشددہ پر بھی زبر ہے، اس لیے اس کو موٹا پڑھیں گے. مرتن با را زیر بر را دو پیش رن برون را با زبر رب با را زیر بر ربر. اب یہاں پر دیکھ لیجئے با اور را کے بیچ میں الف آ گیا ہے، اس لیے را کو موٹا پڑھیں گے. ربر جیم زیر جی عین واو پیش عو ربر جعو نون زیر نی ربر جعونی حمزہ زبر آ میم را زیر مر امر تا الف زبر تا امر تا با واو پیش بو امر تابو الف را زیر ای حمزہ را زیر ار جیم زیر جی ارجی عین یا زیر عی ارجعی ارجعی. یہاں پر دیکھیے زیر عارضی ہے، اس لیے یہاں پر میں نے وقت ضرورت زیر کو لگا لیا. ارجعی فا را زیر فر قاف زبر قا فرقا تا دو پیش تن فرقتن فرقتن میم را زیر مر صاد الف زبر صا مرصا دال دو زبردن مرصادن. یہاں پر دیکھیے را کے بعد کیا ہے؟ حروف مستعلیہ ہے، اس لیے ہم اس کو موٹا پڑھیں گے. قاف را زیر قر طا الف زبر طا قر طا سین دو زیر سن قر طا سن. ان تینوں میں بھی کیا ہے؟ حروف مستعلیہ ہے. رائے ساکنہ کے پہلے زیر ہے، لیکن حروف مستعلیہ آنے کی وجہ سے یہ الفاظ جو ہیں موٹے پڑھے جائیں گے، پر پڑھے جائیں گے. اب آئیے دیکھتے ہیں باریک پڑھے جانے والے الفاظ. باریک کس طریقے سے پڑھنا ہے؟ میں نے بتایا تھا کہ رائے ساکنہ یا رائے مشددہ کے پہلے یا اس پر زیر ہو تو اس کو باریک پڑھیں گے. حمزہ پیش او میم را زیر مر امر تا پیش تو امرت میم نون پیش من ہا زبر ہا منہا میم را زیر مر منہمر واو صاد زبر وص با را زیر بر وصبر وصبر میم نون زیر من شین را زبر شر من شر را زیر ری من شر با را زبر بر را زیر ری بری با را زیر بر را زیر ری بری دال را پیش در را زیر ری دری یا دو پیش یون دریون. اس کو دریون را کو موٹا نہیں پڑھنا بلکہ باریک پڑھنا. دریون میم سین پیش مستا زبر تا مستا میم را زیر مر مستمر را دو زیر رن مستمرن ذال را پیش ذر را زیر ری ذری یا زبر یا ذریہ تا دو زبرتن ذریتن ذریتن تا پیش تو حا را زبر حر را زیر ری تحری میم پیش مو تحرمو تحرمو. اب آئیے اس کو ایک مرتبہ متن پڑھ لیتے ہیں. ارسلنا یہاں پر موٹا پڑھنا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک الفاظ کو پر پڑھنا ہے، موٹا پڑھنا ہے. ارسلنا قرآن یغرک ربما رؤوف مستقر مرة مرة بر رب ارجعوني رب ارجعوني امر تابوا ارجعي ارجعي فرقة مرصادا قرطاس قرطاس. اب یہاں پر یہاں سے لے کر یہاں تک سبق کو باریک پڑھنا ہے. امرت
منہمر امرت منہمر واصبر من شر بر بر ذری ذری مستمر مستمر ذریۃ ذریۃ تحرم تحرم۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سبق اچھے طریقے سے یاد ہو جائے گا، اور اس کے قاعدے کو یعنی حروف مستعلیہ کو، را کو کس طریقے سے پڑھنا ہے، رائے ساکنہ رائے مشددہ کو کس طریقے سے پڑھنا ہے، اس کو آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں گے، یاد کر لیں گے۔ اور ایک آپ سے پرخلوص گزارش ہے کہ میرے اس ویڈیو کو آپ جو ہے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کے گھنٹی کو بھی دبا دیجئے، تاکہ میری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے، اور اس ویڈیوز کے ذریعے سے آپ جو ہے قرآن مجید اچھے طریقے سے پڑھ پائیں۔ اللہ رب العزت کے بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو قرآن مجید پڑھنے، پڑھانے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق فرمائے، آمین۔